अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 10 फरवरी 2023 जुमे का दिन 4:40 खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम हाजिर खिदमत ताज़ा एडिशन के साथ हम सबका सलाम कबूल कीजिए। नाज़रीन, उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम नज़र डालेंगे जो जम्मू कश्मीर में स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका क्या स्टेटस है, गुज़श्ता कुछ सालों में उसमें क्या इंप्रूवमेंट आई है, पहले वो कैसा था उस पर भी थोड़ी सी नजर डालेंगे और आगे क्या स्कोप है इंप्रूवमेंट का। इसके लिए एक खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। हालांकि उनका ताल्लुक तो गेम ऑफ बिलियंस दुनिया के सबसे मकबूल खेल फुटबॉल के साथ है और उनकी यहां प्रेजेंस का हम फायदा उठाएंगे और फुटबॉल की भी कुछ बात करेंगे, लेकिन ज्यादा नजर हम डालेंगे स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर पर जो हाल ही में उसमें कुछ चेंजेस आई हैं। तो प्रोग्राम का आगाज करते हैं हम मकामी खेलों में क्या कुछ हुआ है इसके साथ। चलते हैं मेरे साथी फारूक बट के पास स्पोर्ट्स राउंड अप के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, यहां पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर की मुकामी खेलों से तरतीब दिया हुआ हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। शहर आफाक गुलमर्ग में आज से हुआ तीसरे खेलो इंडिया यूथ विंटर गेम्स 2030 का रंगारंग तकरीब के साथ शानदार आगाज। इन खेलों में जम्मू कश्मीर के अलावा मुल्की व गैर मुल्की 1500 से ज्यादा खिलाड़ी कर रहे हैं शमूलियत। गुलमर्ग में विंटर गेम शुरू होने से कबल ही जम्मू के राजभवन में 4 फरवरी को जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर और मरकजी वजीर खेल अनुराग सिंह ठाकुर ने इन खेलों के लिए थीम सॉन्ग और जर्सी की नुमाइश का किया इफ्तिताह। महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के इश्तराक से यूसमर्ग में जारी सीखने के तरबेती प्रोग्राम खुश असलूबी के साथ है जारी। इस प्रोग्राम में जम्मू कश्मीर के कई इलाकों से आए हुए खिलाड़ी बढ़ चढ़कर कर रहे हैं शिरकत। मध्य प्रदेश में जारी खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2030 में जम्मू कश्मीर से वाबस्ता 6 खिलाड़ी ने आबी खेलों में 6 मेडल्स पर किया कब्जा, जिसमें 2 गोल्ड और 4 सिल्वर के मेडल है शामिल। मध्य प्रदेश में ही जारी खेलो इंडिया यूथ गेम्स में जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाली मुस्कान राणा ने जिम्नास्टिक में सोने का मेडल हासिल करके जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। आई लीग 2022-30 में रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब के हाथों मिली सुदेवा दिल्ली को 4-2 के स्कोर से मात और कल टीआरसी टर्फ श्रीनगर में 11 फरवरी को रियल कश्मीर का और एक मुकाबला नेरोका एफसी के साथ होगा। करगिल में मुनक्कद सेकंड आइस हॉकी चैंपियनशिप खुश असलूबी के साथ हुई मुकम्मल, जिसमें कुल इलाके से वाबस्ता 22 टीमों ने इस चैंपियनशिप में बढ़ चढ़कर की थी शिरकत। जम्मू के जीजीएम साइंस कॉलेज ग्राउंड में मुनक्कद पहले अटल बिहारी वाजपेयी मेमोरियल फुटबॉल टूर्नामेंट के इब्तदाई मुकाबले में एफसी यूनाइटेड कोटवा ने जेके बैंक अकादमी को 4-2 के स्कोर से हरा के मुकाबला जीत लिया। राजस्थान में 28 फरवरी से मुनक्कद होने वाली सीनियर नेशनल बेसबॉल सॉफ्ट बॉल चैंपियनशिप 2030 में हिस्सा लेने के लिए जम्मू कश्मीर से 20 मर्दों खवातीन खिलाड़ियों का दस्ता 20 फरवरी को राजस्थान के लिए होगा रवाना। तेलंगाना में 16 फरवरी से मुनक्कद होने वाले 41वें सब जूनियर बैडमिंटन कौमी चैंपियनशिप में हिस्सा लेने के लिए जम्मू कश्मीर से मर्दों खवातीन खिलाड़ियों की टीमें तेलंगाना के लिए रवाना। ये चैंपियनशिप 20 फरवरी तक रहेगी जारी। श्रीनगर के पोलो व्यू में 17 फरवरी से ऑल जेएंडके चेस इंटरनेशनल फिडे रेटिंग टूर्नामेंट का हो रहा है आगाज, जिसमें जम्मू कश्मीर के अलावा दीगर मुल्की व गैर मुल्की खिलाड़ी कर रहे हैं शिरकत। तो नाज़रीन, था मुकामी खेल खबरों का अहवाल, उम्मीद करेंगे आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाज़रीन, आप इस वक्त ये प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं डीडी कोशिश चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से। ये प्रोग्राम यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीम भी होता है और आज ही रात 9:30 पर यह रिपीट टेलीकास्ट होगा डीडी कोशिश चैनल से। और अब नाज़रीन नजर डालते हैं हम नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के कुछ खास इवेंट्स पर इस राउंड अप के साथ। साउथ अफ्रीका में हो गया आईसीसी वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप का आज से आगाज। ऑस्ट्रेलिया की टीम है डिफेंडिंग चैंपियन, 10 टीमें कर रही है मुकाबला। भारत की टीम खेलेगी पहला मुकाबला इतवार को रिवायती हरी पाकिस्तान के खिलाफ। नागपुर के पहले टेस्ट में भारत मजबूत पोजीशन में 135 रन की लीड हासिल की। ऑस्ट्रेलिया की पहली इनिंग्स के स्कोर 177 रन के जवाब में रविंद्र जाडेजा की मैच में 5 विकेटें और इस वक्त निस्फ सेंचुरी बनाकर नॉट आउट खेल रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेब्यूटेंट टॉड मर्फी ने ली 5 विकेटें। विराट कोहली और चेतेश्वर पुजारा को भी पेविलियन वापस भेजा। भारत के कैप्टन रोहित शर्मा ने शानदार 120 रन की इनिंग्स स्कोर की।
संतोष ट्रॉफी के सेमीफाइनल्स और फाइनल होंगे सऊदी अरेबिया के किंग फहद स्टेडियम में मुनक्किद। 1 से 4 मार्च तक राउंड ऑफ 4 के मैचेस होंगे रियाद में। और संतोष ट्रॉफी के फैंस के लिए खुशखबरी, सऊदी अरेबियन लीग में क्रिस्टियानो रोनाल्डो के अल नसर के लिए खेलते हुए 4 गोल। रोनाल्डो की कारकर्दगी से उनकी टीम ने अल वहदा को 4-0 से हराया। उनके करियर के लीग गोल्स की तादाद 500 हो गई। बुलावायो में वेस्टइंडीज और जिम्बाब्वे के माबेन पहला टेस्ट ड्रॉ। वेस्टइंडीज की तरफ से टाजिनीरीन, चैंप पॉल और ब्रैथवेट की सेंचुरियां। जिम्बाब्वे के बैलेंस ने भी बनाई सेंचुरी। दूसरा टेस्ट भी बुलावायो में होगा, इतवार से शुरू होगा दूसरा टेस्ट। FIH इंडोर हॉकी वर्ल्ड कप साउथ अफ्रीका में जारी। मर्दों के साथ साथ खवातीन का भी टूर्नामेंट खेला जा रहा है। मर्दों में ऑस्ट्रिया ने 5 में से 5 मैचेस जीते। नीदरलैंड और USA ने 4-4 मैचेस में कामयाबी हासिल की। खवातीन की टीमों में नीदरलैंड ने 5 में से 5 मैचेस जीते। ऑस्ट्रिया और चेक रिपब्लिक की टीमों ने अपने 5-5 मैचेस में से 4-4 मैचेस जीते इंडोर हॉकी वर्ल्ड कप में। रणजी ट्रॉफी 2022-23 के सेमीफाइनल जारी। कर्नाटका के 407 रन के जवाब में सौराष्ट्र के 336 रन 4 विकेट के नुकसान पर। उधर बंगाल ने मध्य प्रदेश पर पहली इनिंग की लीड हासिल की 268 रन की। और ISL 2022-23 जारी। कल जमशेदपुर का गोललेस ड्रॉ हुआ और AT के मोहन बगान के खिलाफ ये मैच था। और इसके अलावा ईस्ट बंगाल और नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड का भी मैच 3-3 पर बराबरी पर खत्म हुआ। और नंबर 1 पर जा रही है मुंबई सिटी की टीम, जिसके पास 43 पॉइंट्स है इंडियन सुपर लीग में। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मुंबई सिटी की ISL में। और ये तो फुटबॉल की न्यूज़ थी ISL के हवाले से। और आज हमारे साथ बहसीत मेहमान इंटरनेशनल फुटबॉल कोच, जिनने भारत की अंडर 15 बॉयज टीम और अंडर 17 बॉयज टीम, जिसने फीफा अंडर 15 और अंडर 17 वर्ल्ड कप में शिरकत की। और इसके अलावा भारत की वुमेन्स फुटबॉल टीम, जिसने सीनियर्स वुमेन्स फुटबॉल टीम जिसने साफ टूर्नामेंट में शिरकत की, उसके कोच। और उसके साथ साथ कश्मीर यूनिवर्सिटी में फुटबॉल कोच साजिद यूसुफ डार बहसीत मेहमान मौजूद हैं। साजिद भाई, वेलकम टू द शो। थैंक यू इमरान भाई। इससे पहले कि हम उस मौजू पर बात करें जिसके लिए आज हमने आपको दावत दी है, तो चूंकि आपका डायरेक्ट ताल्लुक तो गेम ऑफ बिलियंस फुटबॉल के साथ है, आपकी प्रेजेंस का फायदा हम उठाते हैं। तो ये जो संतोष ट्रॉफी की बात हुई, इसका सेमीफाइनल 2 और फाइनल होंगे किंग फहद स्टेडियम रियाद में। कैसा होगा ये उन टीमों के लिए? जी, ये बेसिकली अगर आप नजर डालें, अभी जो चेंज आया है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन में, दे वांट टू गिव समथिंग टू द पीपल ऑफ जो इंडिया के हैं, फुटबॉल फैंस जो भी हैं। तो उसमें ये था कि पहले ही उन्होंने एक चीज इसमें करा। पहले जो संतोष ट्रॉफी हुआ करती थी, ये जोनल हुआ करती थी। सो इस बार ही उन्होंने मतलब इसको थोड़ा हटके कराना चाहा और एक मोटिवेशन फैक्टर दे दिया टीम्स को कि जो भी टीम इसमें 2 फाइनलिस्ट होंगे तो उसका जो फाइनल है वो सऊदी अरेबिया में खेला जाएगा, बड़े इंटरनेशनल वैल्यू पे उस माहौल में होगा। और ये पहली बार मुझे लगता है कि ऐसा कोई स्टेप लिया गया है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है, जिसको हर कोई अप्रिशिएट कर रहा है। अच्छा, रिसेंटली आप भी गए थे, एक दौरा किया था यहाँ के कई मेंबर्स ने मिले थे। आप जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के नए प्रेसिडेंट हैं और वहां पर जो भी ओहदेदारान हैं, तो बात हुई थी कुछ यहाँ की फुटबॉल को डेवलप करने की। उस बारे में हमारे नाज़रीन को बता दीजिए। वो बेसिकली जो यहाँ के चेयरमैन है मिस्टर वसीम असलम जी, और जाना जो हमारे यहाँ के सेक्रेटरी हैं, जनरल सेक्रेटरी प्रोफेसर बशीर साहब, उनको जाना था। एक डेलीगेशन को मिलना था ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन में जो प्रेसिडेंट है कल्याण जी और जो जनरल सेक्रेटरी हैं शाहजी प्रभाकरन जी। तो उनके साथ जो करंट सिनेरियो है J&K के फुटबॉल का, आपको भी पता है कि अभी हमारी एसोसिएशंस किस दौर से गुजर रही है। सो उस हिसाब से अभी हम J&K इज द ओनली स्टेट जो बाकी स्टेट या यूटी से थोड़ी महरूम है। सो उसको लेकर कुछ प्लान्स वगैरह वहां पे उनके साथ डिस्कस करने थे एंड दे वर कीन एनफ कि उन्होंने वो सारा अच्छे से सुना एंड जो चेंजेस उनको लाजमी थी लाने के लिए, उन्होंने वो स्टेप्स उसके लिए उठा दिए। अच्छा साजिद भाई, इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो रियल कश्मीर की टीम, आप कुछ मैचेस बाहर खेलकर वहां पर अनलकीली वहां पर परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, यहां पर आई तो फिर से जीतने का सिलसिला शुरू हुआ है। 7वें नंबर पर है रियल कश्मीर की टीम। कैसे देखते हैं आप इसकी परफॉर्मेंस को? जी, मैं जब रियल कश्मीर के यहाँ पे जो मैचेस हुए थे, सो उन दिनों ही मैं उसकी जो एक्सपर्ट कमेंट्री हुआ करती थी, तो आई वॉज वन अमंग द पैनलिस्ट। सो उस टाइम पे उनकी अच्छी परफॉर्मेंस रही जब उन्होंने होम मैचेस खेले, मगर जब वो बाहर गए तो कुछ पॉइंट्स उन्होंने लूज वहां पे किए, जिसकी वजह से वो आज 7वें नंबर पे हैं। सो कल जो रियल कश्मीर का विन आ गया, उसकी वजह से उनका जो पॉइंट टेबल है थोड़ा और बेटर हो गया, और कल मुझे लगता है वो दोबारा खेलने जा रहे हैं अगेंस्ट मोरक्को। अगर वो मैच वो जीते हैं तो दे विल बी समवेयर अराउंड फर्स्ट 5।
چلیے یہ تو بات ہو گئی اس گیم کی جس کے ساتھ آپ کا ڈائریکٹ تعلق ہے. ساجد بھائی چونکہ آپ جرمنی جاپان اور کچھ اور کنٹریز گئے ہیں کھیلوں کے سلسلے میں ورکشاپس کے سلسلے میں اور انٹرنیشنل ٹیموں کے ساتھ آپ نے کام کیا ہے تو سپورٹس میں کھلاڑی کے لیے جو ہے انفراسٹرکچر ہے یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اور جب آپ یہاں یونیورسٹی میں ہوتے ہیں یا یہاں پر آپ سکولز میں جاتے ہیں یا مختلف سپورٹس ٹورنامنٹس کے لیے آپ کو بلایا جاتا ہے چاہے فٹ بال ہو باقی ہو تو آپ کو کافی نظر ہے یہاں کے سپورٹس انفراسٹرکچر پر. تو ہم اپنے جو یہ آج کا ٹاپک ہمارا بیسیکلی ہے سپورٹس کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کا کیا سیناریو ہے. تو سٹارٹ میں آپ کیا بولنا چاہتے ہیں یہاں کے سپورٹس انفراسٹرکچر کو لے کے چاہے وادی ہو چاہے جموں ہے. بعد میں ہم جائیں گے نزدیکی یو ٹی یا نزدیکی اسٹیٹس پہ. بالکل اگر ہم انفراسٹرکچر کی بات کریں اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے کہ پچھلے چند سالوں سے بہت سارے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ایز فار ایز دا انفراسٹرکچر از کنسرن. تو اسپورٹس کاؤنسل از ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب اور جو سینٹرل سے وغیرہ فنڈنگ وغیرہ آتی ہے ان پروجیکٹس کو لے کے سو وہ بہت سارے پروجیکٹس ابھی مجھے لگتا ہے پائپ لائن میں ہیں اور آئندہ سالوں میں مجھے لگتا ہے اس سے بھی بیٹر ہمارے پاس انفراسٹرکچر ہوگا جس کا فائدہ ہمارے جو اسپورٹس پرسنس ہے اٹھا سکتے ہیں. سو رہی بات ہماری یونیورسٹی کی, یونیورسٹی میں بھی پچھلے 2-3 سالوں سے آلریڈی ہمارا ہیلتھ کلب از آلریڈی ان پلیس. وہاں پہ ہماری فزیوتھراپسٹ لیب ہے اور اس کے بعد اگر ابھی آپ دیکھیں نظر مارے ہمارا ایتھلیٹک ٹرف وہاں پہ بن رہا ہے اس پر بھی ہم آئیں گے. جی بالکل. تو مطلب چینجز ہو رہی ہیں اور یقیناً اس کا فائدہ جو ہے اگر میں یونیورسٹی کی بات کروں ہمارے کالج اسٹوڈنٹس کو ہونے والا ہے. ہمارے یونیورسٹی کے پلیئر جو وہاں پہ پی جی وغیرہ جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں کر رہے ہیں سو یقیناً اس کا فائدہ تو ہوگا. اچھا ساجد بھائی کچھ ہی دیر میں جو ہے ناظرین بھی دیکھیں گے کہ کچھ یہ جو آپ نے انفراسٹرکچر کی بات کی یا جو جہاں سے گراس روٹ ہوتا ہے اس کی بھی جو ہے یہ ہم ناظرین کے ساتھ دیکھتے ہیں. تو یہ کچھ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے چاہے وادی میں ہوئی ہے وادی سے باہر ہوئی ہے. آسٹرو ٹرف کے ہاکی کے فٹ بال کے ملٹی پرپز اسٹیڈیمز بنائے گئے ہیں بہت اچھا لگتا ہے. جی ہاں بالکل. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں کیونکہ ہاکی ہمارا یہاں پہ بہت سفر ہو گیا تھا کئی سالوں سے. یہ پلوامہ کا جو آسٹرو ٹرف اسٹیڈیم بنایا گیا اور اگر آپ ابھی دیکھیں پولو گراؤنڈ میں بھی اب ہمارا آرٹیفیشل ٹرف ہاکی کا آیا ہے. اور یہ ایک مجھے لگتا ہے کک سٹارٹ ملے گا ہمارے ہاکی کے جو جتنے بھی پلیئرز ہیں ان کے لیے اور تب جا کے وہ مجھے لگتا ہے کہ آگے جا کے نیشنلز میں اچھا کمپیٹ کر. اچھا آپ نے کشمیر یونیورسٹی میں جو بن رہا ہے ڈپارٹمنٹ آف یوتھ سروس اینڈ اسپورٹس کی طرف سے ایتھلیٹک ٹریک یہ اونتی پورہ کی اسلامک یونیورسٹی کا ایتھلیٹک ٹریک ہے. دیکھیے کیا شاندار نظارہ پیش کر رہا ہے. اور کشمیر یونیورسٹی میں بھی خوش قسمتی سے اب ایسا ٹریک ملنے والا ہے بچوں کو کچھ ہی دیر میں. بالکل ہائیلی اپریشیبل کہ یوتھ سروس اینڈ اسپورٹس نے آئی یو ایس ٹی کو چنا کشمیر یونیورسٹی کو چنا اور یہ ایک ایسا انفراسٹرکچر ہے جو ہر کسی گیم یا کوئی بھی جو اسپورٹس پرسن ہے ان کو فلفل کرے گا. ان کا جو ٹریننگ وغیرہ ہے یہ خالی ایتھلیٹک کا پرپز سالو نہیں کرے گا بٹ اگر آپ دیکھیں اس کا فائدہ پورے جتنے بھی جو ہمارے گیمز ہیں ڈسپلنس ہیں ان کو ملنے والا ہے. جی اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کچھ ہمارے وینیوز تھے جیسے یہ ہمارا آسٹرو ٹرف اسٹیڈیم. بڑی خوش قسمتی کی بات سری نگر کے بیچوں بیچ یہ کچھ سال سے یہاں پر ایونٹس منعقد ہوئے آئی لیگ کے اور باقی ایونٹس. تو فلڈ لائٹس اس میں آ گئی. آپ ایز اے فٹ بال کوچ کیا مانتے ہیں یہ فلڈ لائٹ میں کھلاڑی کا کھیلنا کیا ہوتا ہے؟ سب سے بڑی بات تو ہمارے یہاں پہ یہ ہوئی 2014 میں جب یہ سنتھیٹک ٹرف ہمارے پاس یہاں پہ آ گیا ٹی آر سی کا. تو اگر آپ دیکھیں اگر ہم پیچھے جائیں 80s 90s کی بات کریں تو ہمارا جو فٹ بال سیزن ہوا کرتا تھا وہ لمیٹڈ ہوا کرتا تھا. بالکل جب سے ایسٹرو ٹرف آ گئی تب سے تو ہمارا جو تھرو آؤٹ دا کیلنڈر ہمارے فلڈ لائٹس بھی اس میں پڑ گئی. فلڈ لائٹس کا جو ہے یہ کنسٹرکشن جو بھی ہوئی ریکنسٹرکشن ہوئی اور تزئین و آرائش کی گئی بخشی اسٹیڈیم کی یہ وہ فیزز تھے جب تیار ہو رہا تھا فلڈ لائٹس بھی لگ گئی. تو اس پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ آپ کے والد صاحب جو فیمس فٹ بالر ہیں وادی کے یوسف ڈار صاحب انہوں نے یہاں پر بڑے ریکارڈ ساز اور شاندار کارنامے سر انجام دیے ہیں. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں بخشی اسٹیڈیم کی یہ پھر؟ میں نے یہ خود دیکھا ہے بخشی اسٹیڈیم جا کر. سو آئی واز مسمرائزڈ جب میں نے یہ انفراسٹرکچر وہاں پہ دیکھا. گراؤنڈ از ایکسیلنٹ اوور دیئر جس کو تھوڑا بہت مینٹیننس کرنے کی ضرورت ہے. تو اب ادھر بھی فلڈ لائٹس آ گئی آسٹرو ٹرف سری نگر کی طرح. یہ دیکھیے نائٹ فیسلٹیز میں میچز کھیلے جاتے ہیں وادی میں بھی ہوتے ہیں فٹ بال کے میچز والی بال کے میچز کبھی ٹینس کے کبھی کسی اور گیمز کے. تو
لگتا ہے کہ کچھ چینج آ رہا ہے؟ بہت سارا چینج آ رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اٹس ناٹ اونلی بلڈنگ اپ دا انفراسٹرکچر, اٹس اباؤٹ کہ جو بچے ہیں وہ کتنا اس انفراسٹرکچر کا یوٹیلائز کر رہے ہیں. یہ گندن اسٹیڈیم جو راج باغ میں ہے, ایک ملٹیپل ایونٹ فیسلٹی وہاں پر ہے, یہ فزیکل ٹریننگ بچے کر رہے ہیں, تو یہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے. بہت ضروری ہے, اور یہ جو سیٹ اپ وہاں پہ کریٹ کیا گیا ہے, میں مانتا ہوں اور میرا ماننا ہے کہ جو گندن گراؤنڈ ہے یا گندن کی جو فیسلٹیز ہے وہاں پہ ایک ایسا سیٹ اپ کریٹ کیا گیا ہے جہاں پہ کوئی بھی بچہ کسی بھی ڈسپلن میں جو شوق رکھتا ہے وہ وہاں پہ اس کو وہ پوری طرح سے وہاں پہ اپنا جو شوق ولولہ ہے اس کو پورا کر سکتا ہے. کئی سارے اسپورٹس کے جو ہے وہاں پر مقابلے ہوتے ہیں, یہ ننے منے بچے جو ہے مارشل آرٹس بھی شرکت کرتے ہیں, تو ایک ماحول ہوتا ہے ایک اسٹیڈیم میں کھیلنے کا. بالکل, اور یہی چیز یہاں پہ مس تھی کئی سالوں سے, اور جگہ جگہ پہ انڈور اسٹیڈیمز بنا گئے ہیں. ابھی آپ دیکھیں یہ پرائیویٹ اسکولز میں بھی بچوں کو جو ہے یہ تھوڑا سا انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی طرف بیسک بیبی اسٹیپ دیا جاتا ہے کہ سوئمنگ کے لیے اور پول میں لے کے کلاس کے اسٹریس سے دور لے کے ان کو جو ہے لیا جاتا ہے. اور دیکھیے اب سیمنٹ وکٹس بنائے جاتے ہیں پریکٹس کے لیے, یا یہ ٹرف وکٹس وہاں پر موجود ہیں. ایک پلے گراؤنڈ بھی ہے ملٹی پرپز, وہاں فٹ بال کے بھی میچز ہوتے ہیں, کبھی کبھی جو ہے دوسرے ایونٹ کے میچز ہوتے ہیں. اور خاص کر یہ جو کرکٹ مقبول گیم ہے, دیکھیے یہ اس وقت ونٹر سیزن ہے, بالکل ظاہر بات ہے کہ اتنا اس وقت مینٹین نہیں ہوگا, یہ وہاں پر کور بھی کیا گیا ہے برف باری کے لیے, لیکن فیسلٹیز آر کمنگ اپ. تو گورنمنٹ کو بھی یہ دیکھنا کہ اگر پرائیویٹ میں یہ ہو رہا ہے تو گورنمنٹ میں بھی ہونا چاہیے. بالکل, ہیٹس آف ٹو دا پرائیویٹ, جتنے بھی یہ جو چاہے اسکولز ہیں یا پرائیویٹ سیکٹرز ہیں جو ایسا انفراسٹرکچر بلڈ کر رہے ہیں اور ایسی اپرچونیٹیز دے رہے ہیں جہاں پہ بچے آئیں اور وہاں پہ سپورٹس کو پوری طرح سے وہاں پہ انجوائے کریں. یہ دیکھیے یہ پچ کو جو ہے یہاں پر مرمت ہوئی ہے ونٹرز کے ٹائم پہ, اب برف باری سے اور بارش سے یہ سیٹل ہوگی اور اس کے بعد پھر اس گراؤنڈ کا یوز ہوگا. یہاں پر ہمیں ایک اور پرائیویٹ اسکول کا جو ہے پلے گراؤنڈ نظر آتا ہے, تو فٹ بال ہوتا ہے, باقی ایونٹس بھی ہوتے ہیں, اسی طرح سے جو بچوں کو موقع ملتا ہے. تو کافی اسکوپ ہے کہ باقی جو اپ کمنگ بڑے اسکولز آ رہے ہیں تو ان کو پڑھائی کے جو وہاں پر فیسلٹیز ہوں گے, چاہے کمپیوٹر لیب ہوگی یا میتھمیٹکس لیب ہوگی یا انگلش لیب ہوگی, اس کے ساتھ ساتھ اسپورٹس کی فیسلٹیز دینی ہوں گی. جی, یہ وہ چیز ہے جو جب ہم کھیلا کرتے تھے اس ٹائم پہ ہم ان چیزوں سے پورا محروم تھے, بٹ آج کل کے پلیئرز جو ہیں دے آر ویری لکی دیٹ. یہ آپ فٹ بال کوچ یہاں پر کس فیسلٹی پر یہ کیا آپ کر رہے ہیں؟ یہ ہمارا ایک کورس چل رہا تھا اور اس ٹائم پہ بارش ہو گئی تو فٹ بال فیلڈ میں ہم وہ نہیں کر پائے, تو اس ٹائم پہ انہوں نے ہمارے لیے ایسٹروٹرف ہاکی کا جو ہے وہ ہمیں پرووائڈ کیا. یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اگر وہاں پر گیلا گراؤنڈ تھا فٹ بال پر, وہاں پر پچ گیلی تھی, نیچرل گراس تھی, تو آپ سنتھیٹک طور پر اپنا لیکچر دے رہے ہیں کھلاڑیوں. جی ہاں بالکل. تو لداخ آپ گئے تھے, نزدیکی یوٹی جو اب ہماری ہمسایہ یوٹی ہے, تو وہاں پر بھی اب یہ فیسلٹیز شروع ہو گئی. جی, لداخ کا جیسے ہمیں پتا ہے کہ وہ ہمارا ایک حصہ تھا, اب وہ ڈفرینٹ یوٹی بن گئی ہے, اور لداخ میں ایسا انفراسٹرکچر آ گیا جس کی وجہ سے آج لداخ کی خود کی ٹیم سنتوش ٹرافی میں کمپیٹ کری. جی, تو یہ کشمیر یونیورسٹی کے کچھ کوچنگ کے جو سینز ہیں وہاں پر آپ کوچز کو اور جو وہاں پر سٹاف ہے ان کے ساتھ ورک شاپس کنڈکٹ کر رہے ہیں. تو یہاں پر بھی جو ہے اب ایتھلیٹک ٹریک آ گیا ہے, تو بہت ہی شاندار نظارہ ہوگا کشمیر یونیورسٹی کے پلے گراؤنڈ کا. بالکل, ہماری ہمیشہ کوشش رہی ہے یونیورسٹی آف کشمیر کی, ہم خالی جو ہمارے جو وہاں کے کیلنڈر آف ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں ان سے ہٹ کر بھی کچھ چیزیں کریں. سو دس از ون آف دا انیشیٹو جہاں پہ ہم نے ریفریشر کورسز کرے وہاں پہ ریپیٹیڈلی, اور ابھی بھی کچھ کرنے جا رہے ہیں. جی, تو جب ہم اس انفراسٹرکچر کو دیکھتے ہیں, انڈاؤٹڈلی جب آدمی بہتری کی طرف نظر مارتا ہے تو آدمی کی جو ہے اسکوپ آف امپروومنٹ کبھی بھی جو ہے وہ بند نہیں ہوتی. آدمی کی نظر میں ہمیشہ ٹارگٹ, کہتے ہیں نا ایون اسکائی از ناٹ دا لمٹ. بالکل. تو چونکہ آپ نے انڈر 15 انڈیا کی بوائز ٹیم جو تھی فیفا کمپٹیشن کی, یا انڈر 17 کی ٹیم یا ویمنس ٹیم, آپ نے باہر کی ریاستوں میں بھی انفراسٹرکچر دیکھا ہے. جی, تو کیا آپ یہ مانتے ہیں اب کسی درجہ یہاں کے کھلاڑی جو ہے نیشنل لیول پہ دیکھے جاتے ہیں اور ایک پہچان مل گئی ہے پچھلے کچھ سالوں میں؟ بالکل, اگر اس کو ہم ریلیٹ کریں, یہ جو انفراسٹرکچر کا جو فائدہ آیا ہے یقیناً ہمارے بچوں کو آیا ہے, بیٹ کرکٹ, بیٹ فٹ بال, بیٹ جو ہمارے مارشل آرٹس یہاں پہ ہوا کرتے ہیں. ایون میں کہتا ہوں ہمارا واٹر سپورٹس کا جو انفراسٹرکچر ابھی پلیس میں آیا ہے اس کی وجہ سے, جیسے آپ نے سپورٹس راؤنڈ اپ میں بھی دیکھا کہ ہمارے بچوں نے وہاں بھی میڈلز نکالے. سو یہ فائدہ ہوتا ہے جب آپ کے پاس ایک پیشن تو ہے ہی, اس کے بعد آپ کے پاس جو ایسوسیشنز ہیں, اگر ان ایسوسیشنز کو اچھے سے ایک سپورٹس انفراسٹرکچر ملے تو یقیناً ایسا جو ریزلٹس ہیں وہ آپ کے سامنے
आ जाएंगे। साजिद भाई, इसमें से मैक्सिमम काम जो है वो गवर्नमेंट ने किया है पिछले कुछ सालों में छोटे छोटे सेंटर्स पर। मैं मिसाल यहां दूंगा, कुछ ही टाइम पहले इलाही बाग आउटस्कर्ट्स में है श्रीनगर की, वहां मिनी स्टेडियम का इनॉग्रेशन किया गया। इसी तरह से जम्मू में भी छोटे छोटे सेंटर्स पे छोटे छोटे मिनी स्टेडियम्स बनाए गए, प्ले ग्राउंड्स बनाए गए हैं। तो ये तो है ही, लेकिन नर्सरी होती है, टैलेंट होता है कि बच्चा बड़े स्टेडियम में डायरेक्ट नहीं जाएगा, उसको तो स्कूल से ही किसी लोकल मैदान से जो एक कम्युनिटी में होगा, जो एक सोसाइटी में होगा, वहां से आगे आना है। तो कहीं इसमें कॉर्पोरेट सेक्टर का, जो भी कॉर्पोरेट सेक्टर अब जितना हमारा है, हालांकि बाकी रियासतों के कंपैरिजन में तो हम थोड़ा सा वहां पर पीछे हैं, तो क्या उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो सामने आए और अच्छी तरह से कोशिश करें, जो भी वहां पर थोड़ी सी जगह है उसको ओन करके उसको जो है बेहतर बनाया जाए, ताकि खिलाड़ी यंग एज से आगे आए। बेसिकली द प्रॉब्लम ओवर हियर इज दैट वी आर टोटली डिपेंडेंट ऑन के गवर्नमेंट क्या करे। ठीक है, गवर्नमेंट इज डूइंग, जो वो कर सकती है वो उतना करते हैं, उसके वसाइल हैं। बट यहाँ पे कहीं पे प्राइवेट सेक्टर्स दे जो इन्वेस्टमेंट उनका है वो डरते हैं करने में। वेयर एज अगर हम यहाँ से बाहर जाएं, बाकी स्टेट्स को देखें, तो वहां पे प्राइवेट सेक्टर्स ही ये रोल करते हैं अपनी स्टेट के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली वो चीज यहाँ पे कहीं पे मिसिंग है। अच्छा, स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर तो है ही, लेकिन इसमें जान डालते हैं कोचेस भी। तो चूंकि आप खुद कोच हैं, आपके साथ यूनिवर्सिटी में बाकी कोचेस भी हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा लेकिन कोचेस नहीं होंगे, क्योंकि हमें यहां कहीं कहीं ये सुनाई देता है कि जी इस गेम के लिए हमारे पास कोच नहीं है, वहां पर गवर्नमेंट की ये फैसिलिटी है, ये कोच नहीं है। तो आप वहां कैसे इसको देखते हैं? बिल्कुल, बहुत नीड है, और मैं मानता हूं कि जितने कोचेज यहाँ पे होने चाहिए, मतलब हम लैग कर रहे हैं हर किसी डिसिप्लिन में। मुझे लगता है एक एक सेंटर में मुझे लगता है 3-3, 4-4 कोचेज होने चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली उतना अभी हमारे पास उतनी जो ग्रोथ कोचेज की नहीं है। और उस चीज को जहां, इसीलिए हमने, और मैं फुटबॉल की बात करता हूं, इसीलिए हमने कोच एजुकेशन को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी है। पिछले कई सालों से हमने फुटबॉल में इतने कोचेज प्रोवाइड करे हैं, बट स्टिल देयर इज अ लॉन्ग वे टू गो। हम फिर भी बहुत पीछे हैं एज कंपेयर टू जर्मनी, एज कंपेयर टू जापान, एज कंपेयर टू द अदर एशियन कंट्रीज। सो अगर हम पीछे हैं, इंडिया मानता है कि हम पीछे हैं, तो हमारे JNK की तो बात ही नहीं है। अच्छा साजिद भाई, पहले का ख्याल होता था कि जो पढ़ेगा लिखेगा वही नवाब बनेगा, लेकिन हमारे दानिश फारूक ने, हमारे असरार रहबर ने, हमारे इतने खिलाड़ियों ने प्रूव कर दिया कि नहीं, अगर आप स्पोर्ट्स को भी सीरियसली लेंगे, ये आप करियर बना सकते हैं। क्या आप मानते हैं चेंज आना शुरू हो गया? पेरेंट्स ये फील करते हैं, आप खुद भी एक छोटी डॉटर के पेरेंट हैं, तो क्या आप देखते हैं इस सिनेरियो को? आप यकीन नहीं करेंगे, आई एम गेटिंग रिपीटेड कॉल्स। पेरेंट्स मेरे को रिपीटेडली कॉल करते हैं कि उनके जो बच्चे हैं, दे वांट टू सेंड देम, चाहे क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, या कहीं पे अगर कोई एकेडमीज वगैरह। मगर हमारे टाइम पे ये चीज नहीं था। हमारे टाइम पे ये होता था, अगर आप फील्ड में जाते तो दरबदरी वगैरह, अपना टाइम वगैरह जाया कर रहे हो। आई वॉज वेरी लकी कि मैं उस फैमिली से बिलोंग करता हूं जहां से स्पोर्ट्स या फुटबॉल वगैरह, तो मतलब हमें वो डिफिकल्टी नहीं आया, लेकिन बट देयर वर बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड प्लेयर्स थे जो अपना जो करियर है हमसे भी ज्यादा अच्छा बना सकते थे, बट अनफॉर्चुनेटली पेरेंटल सपोर्ट उनका नहीं मिला। बट आज मतलब जो पेरेंट्स, अभी हमने जिम देखा, वहां पे पेरेंट्स और बच्चे साथ में अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं। अगर आप अभी पोलो ग्राउंड जाएं, पेरेंट्स खुद आके अपने बच्चों को वहां पे ड्रॉप करते हैं। हमारा यहाँ पे स्पोर्ट्स स्कूल होता है TRC में, JNK स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल का, तो वहां पे खुद पेरेंट्स आके बच्चों को वहां ड्रॉप करके और पूरा टाइम वहां पे बच्चों के साथ बिताते हैं। सो चेंज आर हैपनिंग। सो बट स्टिल मतलब बिल्कुल बहुत अच्छा। साजिद भाई, चूंकि आप यहाँ पर है, हमने आगाज भी फुटबॉल से किया, थोड़ी सी बात करते हैं। ये जो आपको लिंक किया गया फीफा के प्रोग्राम के साथ, उसका यहाँ पर क्या उसके लिए आपको बेस है? तो आपको, चूंकि और मेंटोर, आपको वहां पर जो कोचेस होंगे, फर्स्ट लेवल के कोचेस, उनको ट्रेन करना है, और वो प्रोग्राम आगे बढ़ेगा, वो आगे फर्दर कोचेस करेंगे, कोच एजुकेटर्स को आप ट्रेन करेंगे, आप मेंटोर हैं, कोच एजुकेटर्स कोचेस को करेंगे, तो उसके लिए कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास यहाँ? देखिए, वही चीज जैसे आपने देखा कि यूनिवर्सिटी में हम कुछ रिफ्रेशर्स कर रहे हैं, चाहे वो हमारे MPEd, आई बिलीव कि जो हमारे फिजिकल एजुकेशन टीचर्स हैं, दे हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले, बिकॉज वो हमारे सही ऐसे कोचेस या टीचर साबित होंगे जो ऑलरेडी मतलब स्कूल्स में काम करते हैं हमारे बच्चे, उनको कहीं पे बच्चों को ढूंढने की जरूरत नहीं है। सो अगर हम उनको अच्छे से गाइड करें, उनको अच्छे से ट्रेन करें, सो यकीनन जो वो होता है ना कि ग्रास रूट से लेकर फिर जाके जो डिफरेंट स्टेजेस हैं, उस स्टेज पे आके हमें अच्छे बच्चे मिलेंगे। और रही बात, अगर हम
اس کو کشمیر یونیورسٹی کے ساتھ ریلیٹ کریں. جب اسکول میں سے بچے اچھے سے سیکھ کر آئیں گے تب جا کے ہمارا کالج کا اسٹینڈرڈ آف پلینگ اچھا ہوگا. جب کالجز کا اسٹینڈرڈ اچھا ہوگا تب جا کے ہماری یونیورسٹیز اچھی پرفارم کریں گی. اچھا، فٹ بال کی بات کو ذرا سا ہم آگے جاری رکھتے ہیں. تو کالج لیول پہ کیسا رہتا ہے فٹ بال آج کل، اور کیا کوئی ایونٹس وغیرہ ہوتے ہیں جو بھی اب باقی کالجز کے پاس انفراسٹرکچر ہے؟ ابھی آئی مسٹ تھینک جو ہمارے آج کل جو وائس چانسلر ہیں، آنریبل وائس چانسلر یونیورسٹی آف کشمیر، میں نے پہلی بار ایسا وائس چانسلر دیکھا ہے جو ہر کسی، چاہے وہ ہمارا انٹر ڈپارٹمنٹ ایونٹ ہو، چاہے وہ ہمارا انٹر کالج کا ایونٹ ہو، وہ ہر کسی ایونٹ میں وہاں پہ ہمارے پاس پریزنٹ تھے. سو اس سے جو ہمارے جو باقی ایون ہمارے رجسٹرار صاحب، انہوں نے کوئی بھی اس سال کوئی بھی ایونٹ مس نہیں کیا. سو ہماری یہی کوشش رہتی ہے کہ جتنے بھی ایونٹس انٹر کالج کو لے کر ہوتے ہیں وہ ہم سبھی کریں. بٹ دا تھنگ از کہ ابھی جو ہماری سپلائی آتی تھی کالجز سے، کیونکہ ابھی ڈفرینٹ جو کلسٹر یونیورسٹیز ہو گئی اس میں کچھ کالج چلے گئے، اس کی وجہ سے ہمارا جو پارٹیسپیشن ہے وہ کم ہو گیا. بٹ اٹ واز گڈ ٹو سی کہ جو ہمارے ڈسٹرکٹ سے کالج ہیں ان کی پارٹیسپیشن اس باری بہت اچھی تھی. چلیے سائی صاحب، اشارہ ہو رہا ہے کہ وقت ہمارا اختتام کو پہنچا ہے، لیکن جتنا بھی وقت ہم نے بات کی، خوشی ہوئی کہ ہم نے کچھ ویڈیوز دیکھے اور آپ نے بھی بات کی کہ کچھ انفراسٹرکچر جو ہے آیا ہے، چاہے کارگل میں آسٹروٹرف گراؤنڈ آیا ہے اور وہاں ایتھلیٹک ٹیگ یا لداخ میں ہم نے شارٹس دیکھے یا جو بھی ہم نے یہاں پر یہ باتیں کی. تو امید ہے کہ ہمارے کھلاڑی اس کا فائدہ اٹھائیں گے اور ہمیں اور بھی اچھے سٹارز جو ہے دانش فاروق جیسے اور باقی کھلاڑیوں جیسے آگے ملیں گے، آپ جیسے کوچز ہمیں آگے ملیں گے. شکریہ آپ کا یہاں آنے کے لیے. تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے اور جاتے جاتے تھوڑی سی بات کرتے ہیں ناگپور ٹیسٹ کی. ٹاڈ مرفی بالکل ڈیبیوٹانٹ جو اسپنر ہیں، انہوں نے 5 وکٹیں لی اس میچ میں. انہوں نے وراٹ کوہلی کی وکٹ حاصل کی، انہوں نے چیتیشور پجارا کو آؤٹ کیا اور ایک ٹائم پر جب بھارت کی 5 وکٹیں گری تھی 4 انہوں نے لی تھی. تو یہاں سے بھارت کے رویندر جڈیجا نے بڑی شاندار آل راؤنڈر پرفارمنس دکھایا. حالانکہ ذرا سی وہ تھوڑی سی کنٹروورسی بھی ہو گئی، کچھ آئنٹمنٹ انہوں نے یوز کیا تو اس سے تھوڑا سا وہ نیوز میں آ گئے، تو غلط ریزن کے لیے. لیکن ان کی پرفارمنس جو ہے لگتا ہے بھارت کی اس ٹیسٹ میچ میں بڑی امپورٹنٹ ہونے جا رہی ہے. قیمتی لیڈ لے لی ہے بھارت نے. 100 رن سے زیادہ جب ایسے پچ پر لیڈ ہو جاتی ہے تو آسٹریلیا کی ٹیم کے لیے بہت مشکل ہوگا. آپ جب تک وہ میچ کی تیسری اننگ میں کچھ خاص کارنامہ سر انجام نہ دیں اور بھارت کو چوتھی اننگ میں ایک مشکل ٹارگٹ نہ دیں تو یہاں تو مشکل ایک ٹف وکٹ پر نظر آ رہی ہے آسٹریلیا کی ٹیم. پھر بھی کرکٹ ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو دیکھتے ہیں اس ٹیسٹ میں کیا ہوگا اور پھر اگلے 3 میچز کے لیے ایک بہت ہی اچھا جو ہے ٹون سیٹ ہو جائے گا. اور آج سے ساؤتھ افریقہ میں وومینز T20 ورلڈ کپ کا آغاز ہو گیا. ساؤتھ افریقہ میزبان ٹیم اور سری لنکا کے درمیان اس کا پہلا میچ آج رات آپ انجوائے کیجئے اور اتوار کو بھارت اور پاکستان کی خواتین ٹیموں کے درمیان T20 ورلڈ کپ کا میچ انجوائے کیجئے. اس وقت ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.